बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। नादरीन, सबसे पहले तो मैं आपको ये बताऊं कि इमरान खान साहब के हवाले से जितनी बड़ी खबर आई है उतना बड़ा रद्द-ए-अमल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से नहीं आया। अब अगर तो ये खबरें बिल्कुल दुरुस्त हैं, क्योंकि देखें बराह रास्त मेरे पास कोई खबर नहीं है। ये पता चला था कि इमरान खान साहब की आंख में प्रॉब्लम हुई और उन्हें लाकर चेक करवाया गया 24 तारीख की रात को, और उसके बाद इमरान खान साहब को जाकर सलमान सफदर साहब मिले और सलमान सफदर साहब ने एक रिपोर्ट लिखकर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को दे दी है। इसके अलावा जो बुशरा बीबी की फैमिली है जो उन्हें जाकर मिली, उन्होंने जो मालूमात बाहर पहुंचाई वो मिलती जुलती हैं। अब वो ये कहते हैं कि इमरान खान साहब की एक आंख की बिनाई चली गई और एक इंजेक्शन लगने के बाद बहुत थोड़ी सी बिनाई जो है वो ना होने के बराबर वो वापस आई। तो आप ये समझें फिल वक्त तो ऐसा है कि इमरान खान साहब की एक आंख में बिनाई नहीं है, तकरीबन नहीं है, 15% कुछ भी नहीं होती। और ये इतनी बड़ी खबर आने के बाद जब पूरा मुल्क हिल गया, हर तरफ से मैसेजेस, पैगामात, रोला पड़ गया, सोशल मीडिया पे आग लग गई, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कोई फैसला करना था। अब एक बात मैं आपको क्लियर कर दूं कि ये मामला अब अचकजई साहब का नहीं है। वो अपने तरीके से जो उनका अपना एक नजरिया उसके मुताबिक जद्दोजहद करेंगे। अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब जो है वो भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से नहीं है, उनकी अपनी अलग पॉलिटिकल पार्टी है, मजहबी सियासी जमात। ये जो इमरान खान से रिलेटेड चीज है, ये ना, ये रिस्पॉन्सिबिलिटी इमरान खान साहब की पार्टी की, उनकी फैमिली की, उनके लोगों की थी। वो तमाम लोग जो इमरान खान के बेनिफिशियरी हैं, ये जिम्मेदारी उन्हें लेनी पड़ेगी। देखिए, उनकी फैमिली को तो लेनी पड़ेगी, वो फैमिली है, उन्हें आवाज उठानी पड़ेगी, अदालत में जाना पड़ेगा। वो गए भी हैं, वो अडियाला भी जाएंगे, शोर भी मचाएंगे, हर जगह पे बात करेंगे। फैमिली है ना, वो करेगी बेचारी, जितना वो धक्के खा सकते हैं वो खा रहे हैं। लेकिन इमरान खान साहब के जो बेनिफिशरीज हैं, जितने एमएनएज हैं, एमपीएज हैं, ये इन्होंने कोई फैसला नहीं लिया। ये अभी भी इंतजार कर रहे हैं कि तहरीक तहफ्फुज़ आईन पाकिस्तान वाले क्या कहते हैं। भाई, इमरान खान ने तहरीक तहफ्फुज़ आईन पाकिस्तान वालों को कहा था कि आपने एहतजाजी तहरीक को लीड करना है, वो उनके प्लेटफॉर्म से होगा। लेकिन इमरान खान की आंख जाया हो जाएगी, इसके ऊपर भी आप इंतजार करेंगे कि दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज स्टांस लें। ये बड़ी अजीब बात मुझे लगी। इस पे तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को खुद लीड लेनी थी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को खुद फैसला करना था। देखिए, इस वक्त जो सबसे बड़ी जिम्मेदारी है ना, वो उन लोगों की है जो इमरान खान के बेनिफिशियरी हैं। और वो क्या कर रहे हैं मैं आपको भी बताता हूं। सुहेल अफरीदी पे सबसे बड़ी जिम्मेदारी है। देखिए, मुराद सईद ने क्या कहा, उसने कहा जी निकलो, सारे स्वाबी पे इकट्ठे होना शुरू कर दो और पूरे खैबर पख्तूनख्वा को स्वाबी में बुला लो और वहां बैठ जाओ और बुलाओ सबको स्वाबी में, इकट्ठा करो लाखों लोगों को स्वाबी में, और वहां से फिर ऐलान करो कि हम आ रहे हैं इस्लामाबाद, नहीं तो इमरान खान को फौरी तौर पर जो है वो आंख के इलाज के हवाले से मुकम्मल सहूलत फराहम की जाए, उनकी फैमिली को उनसे बुलवाया जाए, पूरी सिचुएशन इमरान खान की जबानी हमें बताई जाए कि वो उनके साथ क्या हालत है। अब यह मुतालबा होना चाहिए था। मुराद सईद का मुतालबा बिल्कुल जायज मुतालबा था और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लोग हैं, जो वर्कर्स हैं, वो भी यही कह रहे हैं। लेकिन सुहेल अफरीदी साहब कहां है? वो है इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा हाउस में। उनके जो मिनिस्टर्स हैं वो भी खैबर पख्तूनख्वा हाउस में है, एमपीएस वगैरह भी। दूसरी जानिब जो है, ये 3 जगह पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग जो है वो फैले हुए हैं। एक तो इन्होंने एक दिन पहले अनाउंस किया कि हम क्या करने जा रहे हैं, उन्होंने थोड़ी सी पुलिस भेज दी, इस्लामाबाद पुलिस ने। मेरे ख्याल 400-500 पुलिस वाला होगा, 400-500 पुलिस वाला आया बड़े आराम से। उन्होंने आके कुछ पुलिस वालों ने बंद कर दिया खैबर पख्तूनख्वा हाउस को। सुहेल अफरीदी और उनके साथी अंदर बंद हो गए। वो निकले, उन्होंने कहा जी हम बाहर जाना चाहते हैं। पुलिस ने कहा जी हम नहीं जाने देंगे। हल्की फुल्की धक्कम पेल हुई और उसके बाद जनाब बात खत्म होगी। किसी का भी सर नहीं फटा, कोई भी वहां शदीद जख्मी नहीं हुआ, कोई भी जो है वो, यानी उन्होंने काफी नरमी से सख्ती की पुलिस ने, और एहतजाज को पुलिस ने कंट्रोल किया बड़ी कामयाबी के साथ। वो किसी को भी ऐसी चोट नहीं लगी जो काबिल जिक्र हो, बल्कि लगी ही नहीं मेरे ख्याल में। तो ये तो जनाब केपी के हाउस के अंदर हो गया। इमरान खान की आंख बहरहाल जाया हो गई, ये आप सब जानते हैं। पार्लियामेंट लॉजेस के अंदर कुछ लोग चले गए थे आराम करने के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, वो फिर निकलना चाह रहे थे, उन्हें भी नहीं निकलने दिया गया। वो बेचारे धक्कम पेल करते रहे जी हमें जाने दें। पुलिस वाले उनको कहते नहीं जी आपको नहीं जाने देना। आपस में काफी उन्होंने लाड़ियां की, एक दूसरे के साथ सख्त जुमले बोले, नरम जुमले बोले, धक्कम पेल हुई और फिर वो भी नहीं गए, नहीं जा पाए अभी तक। जिस नौयत का एहतजाज होता है ना, उसी नौयत का कंट्रोल होता है। और अच्छी खबर यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कोई शख्स जख्मी नहीं हुआ, किसी को चोट नहीं लगी। इमरान खान साहब के नाम पे वोट लेने वाले जितने भी पार्लियामेंटेरियंस हैं, देखिए मुझे आज थोड़ा मैं जो बोल रहा हूं बाज लोगों को पसंद नहीं आएगी बात, लेकिन भाई मैं क्या करूं, वो आदमी मार खा रहा है इस कौम के लिए। भाई
یہ لوگ اس کے بینیفیشری ہیں سارے کے سارے، اور سکون سے بیٹھے ہوئے، کوئی مار کھانے کے لیے تیار نہیں ہے، کوئی جیل جانے کے لیے تیار ہی نہیں ہے، کوئی ایک لمٹ کراس کرنے کے لیے تیار ہی نہیں ہے۔ جہاں دیکھو تھوڑی بہت نورا کشتی نظر آ رہی ہے اور تو اس میں کوئی نظر نہیں آ رہا، اور اگر 10 15 20 25 بندے گرفتاری دے بھی دیں گے تو اس سے کیا ہوگا؟ 2 دن بعد جا کے ضمانت کروا لیں گے، عمران خان تو جیل میں ہی رہے گا، اس کی آنکھ کی بینائی تو اس سے واپس نہیں آئے گی۔ تو کوئی بھی ایسا لگتا ہے رسمی کاروائی، اگر تو یہ خبریں سچ ہے، دیکھیں مجھے اب پاکستان تحریک انصاف سے ہمیں یہ سوال بھی کرنا ہے کہ جو خبریں آ رہی ہیں کیا وہ خبریں سچ ہیں؟ اور اگر وہ خبریں سچ ہیں تو آپ کا رد عمل تو انتہائی فضول ہے، اب تو رسمی کاروائی کر رہے ہیں، اب تو کچھ بھی نہیں کر رہے۔ یہ سوال پیدا ہونا چاہیے نا، اس کا جواب آنا چاہیے۔ بہرحال خیبر پختونخوا میں لوگ اپنے سے نکل کے احتجاج کر رہے تھے، جہاں پہ خیبر پختونخوا میں لوگ نکلتے ہیں کہ ہم سڑک بند کریں گے، ان کو آگے پولیس بھگا دیتی ہے کے پی کے میں، اور کے پی کے جو وزیر اعلیٰ ہیں وہ اس وقت کے پی کے ہاؤس اسلام آباد میں، اور کچھ لوگ کہہ رہے ہیں جی بڑا دباؤ پڑ جائے گا، انٹرنیشنل میڈیا کا دباؤ آ جائے گا، لوکل میڈیا کا دباؤ آ جائے گا، سوشل میڈیا کا دباؤ آ جائے گا، کوئی دباؤ نہیں آئے گا۔ اور جنہوں نے قائد اعظم کو ایمبولینس میں مار دیا وہ عمران خان کی آنکھ کی بینائی بچائیں گے یا انہیں اس بات کی کوئی فکر ہوگی؟ ان کے چہرے جس طرح کھلے ہوئے ہیں نا، کل سے میں دیکھ رہا ہوں جتنے یہ خوش ہیں، میں نے پرویز رشید کو دیکھا، یہ بس ہیپی، یعنی وہ اتنا خوش تھا پرویز رشید کے، میں نے اس سے پہلے اسے بہت کم ایسا خوش دیکھا، اور بہت سارے لوگوں کو میں نے دیکھا ان کے چہروں پہ رونق آئی ہوئی ہے کہ یار انہوں نے وہ کر دیا اور کوئی رد عمل نہیں آیا۔ یعنی انہیں 2 چیزوں کی بڑی خوشی ہے، ایک تو جو عمران خان کو انہوں نے نقصان پہنچایا، ایک طرح کا انہوں نے بدلہ لیا، اور دوسرا انہیں خوشی اس بات کی ہے کہ اس کے بعد عمران خان کے ساتھیوں نے کوئی رد عمل دیا ہی نہیں، اور بالکل نہ ہونے کے برابر رد عمل دیا، اور سپریم کورٹ نے بھی گونگلوں سے مٹی جھاڑ کے ان پہ احسان چڑھا دیا، اور یو این کو بھی مینج کر لیا جیسے تیسے کر کے، جناب ہم نے تو بندہ بھیجا تھا عمران خان صاحب کے اپنے وکیل کو ہی ہم نے فرینڈ آف کورٹ بنا کے بھیجا تھا، بہرحال دیا دعا کچھ نہیں عمران خان کو انہوں نے۔ ابھی بھی یہی ہے خبر کہ جناب ڈاکٹر فیصلہ کریں گے کہ عمران خان کے ساتھ کیا کرنا ہے۔ عمران خان صاحب کو اب چاہیے کہ اپنا علاج کروائیں، وہ خود باہر آئیں گے تو پبلک جانے اور عمران خان جانے، جس ٹائم پہ وہ باہر آ جائیں وہ پبلک کو موٹیویٹ کریں، پبلک کے ساتھ چلیں، پبلک کو اپنے ساتھ چلائیں، وہ عمران خان جانے اور پبلک جانے، یہ بیچ میں سارے مجھے نہیں لگتا کہ کوئی کھڑا ہوگا، جنہوں نے کھڑا ہونا ہوتا ہے وہ کل کھڑے ہو جاتے یا آج کھڑے ہو جائیں، وقت بہت کم ہے۔ یہ سہیل آفریدی صاحب نے بڑی تیزی سے ایک مومنٹم بنایا تھا، لیکن جو تنقید اور جو تنقید کے نشتر چلے تھے علی امین گنڈا پور کے اوپر، مجھے اس بات کا خطرہ دکھائی دے رہا ہے کہ سہیل آفریدی نے اگر کچھ نہ کیا تو وہ اس کے نرغے میں آئیں گے۔ اب عمران خان صاحب کی صحت اور زندگی کے معاملے پہ سہیل آفریدی یہ نہیں کہہ سکتے کہ فیصلہ بڑوں نے کرنا ہے، اب وہ یہ نہیں کہہ سکتے کہ اچک زئی فیصلہ کریں گے یا علامہ راجہ ناصر عباس صاحب فیصلہ کریں گے، اب وہ یہ نہیں کہہ سکتے۔ اب انہیں یہ، کیونکہ سب سے بڑی سیٹ ان کے پاس ہے، سب سے بڑا اختیار ان کے پاس ہے، تو انہیں خود پوزیشن لینی پڑے گی۔ اسلام آباد پولیس تو بدماش بنی ہوئی ہے، وہ تو بدتمیزی کر رہی ہے، گالم گلوچ بھی ہوئی ہے، اراکین اسمبلی کو انہوں نے چنگا دبا کے رکھا ہوا ہے۔ آپ غور کریں نا کہ اگر پی ایم ایل این یا پیپلز پارٹی کے لوگ ہوتے تو کیا ہوتا؟ وہ یہاں پہ ٹھیک ٹھاک ڈرامہ کریٹ کر دیتے، وہ ہوتے تو یہاں پہ ٹھیک ٹھاک